अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल है? और सुनाओ, ठीक ठाक हो? मेरा नाम इस्लाम है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है सिर्फ सच विद इस्लाम। और आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी, तो दुबई में लोग आ रहे हैं, उनके लिए मैं वीडियो बनाई थी। जिनको कुछ मालूम नहीं है, ऐसे आ जाते हैं, कुछ मालूम नहीं, किसी से पूछा नहीं, तो बाद में फिर आगे इधर आके तंग होते रहते हैं। तो अगर मेरी पिछली वीडियो आप देखोगे तो आपको पूरा पता चल जाएगा कि उसमें क्या मैंने बताया है, क्या है क्या नहीं है। आप मेरी पिछली वीडियो देखो, आपको इंशाल्लाह उससे फायदा होगा। मैं नहीं बोलूंगा आपको कि मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसा फायदा नहीं है। आप मेरी वीडियो 10 मिनट की देखोगे, उसमें कुछ आपको मिला ही नहीं, तो ऐसा सब्सक्राइब करने का, बोलने का क्या फायदा है? आप मेरी पूरी वीडियो देखो, अगर आपको अच्छी लगे, आपको लगे कि मेरा इस वीडियो से फायदा हुआ है, शेयर करो, दूसरा भाई देखे तो उसको लगे कि फायदा हुआ है, तो फिर सब्सक्राइब करो, शेयर भी करो दोस्तों के साथ और लाइक भी करो। पिछली वीडियो आपने देखी थी मेरी, देखी होगी कि मैंने अब बोला था मैं आपको बताएगा दुबई आने के लिए आपको क्या देखना चाहिए। तो आज का मौजूद इसी वीडियो पे है, इंशाल्लाह आपको बताएगा। भाई, दुबई आने के लिए पहली बात देखो, कोई अच्छा आदमी देखो, कोई अच्छा आदमी जो आपको वीजा दे। वीजा का पैसा का बात करो, बराबर क्या पैसा है, किसी दूसरा से पूछ लो। आप मुझे भी कमेंट करोगे तो मैं भी, अगर मेरे को इंशाल्लाह जो मालूम होगा मैं बताऊंगा, क्योंकि 20 साल मुझे भी हो गया दुबई काम करते हुए। 20 साल से मैं दुबई में काम करता हूँ, थोड़ा बहुत मुझे भी मालूम है। जितना मालूम होगा इंशाल्लाह बताएगा, और बिल्कुल सच्ची बात बताएगा, उसमें कोई झूठ फ्रॉड कुछ नहीं होएगा। क्योंकि मेरा यूट्यूब का चैनल आपने देखा है, सिर्फ सच विद इस्लाम, इसलिए मैंने चैनल का नाम ये रखा है। क्योंकि दूसरी बात नहीं है, ऐसा दूसरी बड़ी बात बढ़ा चढ़ा के अपना व्यूज लेने के लिए, सब्सक्राइब बढ़ाने के लिए आपसे झूठ मूठ बोल दूं, आप पैसा दे के इधर आ जाओ, इधर आके फिर आपको पता चले क्या हो गया, मेरे को भी गालियां दो और उसका कुछ फायदा नहीं। सिर्फ जो सच्ची बात होगी वही बात बोलूंगा इंशाल्लाह, दूसरा कुछ नहीं। किसी अच्छे आदमी से वीजे का बात करो, ठीक है? और सैलरी का बात करो बराबर, सैलरी कितना, तनख्वाह यानी कि कितना है, क्योंकि इसमें बहुत लफड़ा है। आदमी आपको बोलेगा 50,000 तनख्वाह देगा मैं आपको, अगर पाकिस्तान से आ रहा है तो 50,000 तनख्वाह देगा, आ जाओ। वो बंदा बोलेगा यार मुश्किल नहीं है, 4-5 लाख रुपया वीजे का, 50,000 तनख्वाह है। कोई वो अपना पाकिस्तान का हिसाब से कैलकुलेशन करेगा, देखिएगा इधर मेरा 10,000 खर्चा आ रहा है, मुश्किल नहीं है उधर 10 से 15,000 खर्चा भी आएगा, फिर भी 35,000 35,000 तक बचेगा। ऐसा कुछ नहीं है, वो पाकिस्तान का खर्चा है। पाकिस्तान के खर्चे को छोड़ो, इधर का इधर खर्चा, धर्म में खर्चा होगा। आपको 50,000 तनख्वाह बोलेगा तो उसका कितना धर्म बनता है आपको मालूम है? नहीं मालूम, मालूम नहीं है, इसीलिए तो आप 50,000 का भी नाम सुन के आ रहा है, चलो यार चलते हैं तुम्हें। उसका कितना बनता है? 600 रुपया बनता है तकरीबन, 600 650 धर्म। उसमें देखो, अगर रूम वो आपको दे भी देगा तो खाना तो आप खाएगा ना, खाने का 250 धर्म लाजम है। 250 धर्म लगाएगा तो बाकी आपका 400 बच गया। 400 में से 100 धर्म, 100 धर्म तक तो आपका फोन का खर्चा है लाजम, वाईफाई भी चलाएगा, आप डाटा भी चलाएगा, घर में बच्चों को, बहन भाइयों को कॉल भी करेगा। 100 धर्म गया, बाकी बचा 300। 300 से 100 धर्म और निकाल दो, वो दोस्त आ गया चाय पानी के लिए, खुद चाय पानी पिया, कुछ दूसरा मार्केट से कुछ चीज लेके खा लिया। ऐसा खाली रोटी से काम तो नहीं चलता ना, थोड़ा बहुत ऐसा होता है खर्चा। दोस्तों से क्या बचोगे? 15,000। 200 बचा तो 15,000 आपको बचेगा, फिर गाली दोगे। वो 50,000 बोला था यार, ये क्या हो गया, इतना पैसा दिया, ये तुम्हें दो वीजा भी लगा के नहीं पूरा कर सकता। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं करो। किसी से पूछो, जिसको मालूम है पूछो, जो आपको अच्छा लगता है, जो इसके पे आपको थोड़ा यकीन है कि आप सच्ची बात बताएगा हमको, मेरे को कमेंट करो, मैं बताएगा अगर मेरे को मालूम हुआ तो। मेरे को कुछ लालच नहीं है, मैं पिछला वीडियो में भी आपको बोला है कि मेरे को ऐसा कमेंट मत करो कि वीजा दे दो, ऐसा कर दो, ऐसा कर दो। मैं वीजा नहीं दे सकता, ना मैं वीजा दे सकता हूँ, ना मेरे लिए कंपेस्ट्री है, लेबर टाइप का आदमी हूँ, ड्राइवर हूँ, इधर ड्राइवर करता हूँ, कुछ वीजा नहीं निकाल सकता मैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो प्लीज ऐसा कमेंट नहीं करो मेरे को। तो दूसरा बात, वीजा जिस कंपनी से आप ले रहे हो, वो कंपनी में एक एग्रीमेंट पेपर होता है, शायद जिन्होंने वीजा लिया उनसे पूछो, वो उनसे अंगूठा लगाते हैं, साइन होता है, सिग्नेचर होता है पेपर पे, फिर वीजा आपका निकलता है। गवर्नमेंट वो पेपर इश्यू करती है, उसके ऊपर अंगूठा लगता है और फिर साइन होता है, फिर वीजा निकलता है। वो पूरा एग्रीमेंट पेपर है, उसमें लिखा है आपका कितना सैलरी है, आपको कंपनी रूम देगा, आपको फूड लोन्स देगा, फूड का खाने का पैसा देगा, ट्रांसपोर्ट का आने जाने का पैसा देगा, हर चीज उसमें लिखा है। उसको देखो, आंख बंद करके मत उसमें साइन करो।
اس میں آپ کو مثال کے طور پہ میں بات کرتا ہوں 1500 درہم آپ کو بول دیا کہ آپ کا سیلری 1500 ہے، ٹھیک ہے، تو آپ 1500 دیکھ کے سین کرتے ہو، اس کو پڑھتے ہی نہیں ہو، تو آؤ گے تو پھر رونے کا ہے نا، اور کیا کرے گا؟ پھر زیادہ سے زیادہ کیا کرو گے؟ گورنمنٹ کے پاس جاؤ گے، 1500 درہم سیلری بولا تھا، گورنمنٹ بولتے ابھی دیکھ لیتے ہیں، پیپر ایگریمنٹ پیپر نکالے گا، دیکھے گا، اس میں آپ نے کچھ دیکھا نہیں، ایسا ہی سین مار دیا، انگوٹھا لگا دیا، تو پھر کیسا آپ کو 1500 ملے گا؟ وہ 1500 کاغذ میں لکھ دے گا، اس میں 1500 لکھا ہوئے گا، بولے گا 300 میں ٹرانسپورٹ کا لیتا ہوں، 400 روم کا لیتا ہوں، 200 کھانے کا لیتا ہوں، 500 ایسا لیتا ہوں، آپ کے پاس وہی 300 بچے گا، کیا فائدہ ہے؟ ایسا سوچو، آپ کو سب کو سوچنا پڑے گا دبئی آنے کے لیے، بعد میں رونے کا پچھتانے کا فائدہ نہیں ہے، پلیز تھوڑا دیکھو، دوسرے دوستوں کو مت تنگ کرو، میرا ویزا نکال دو، ویزا نکال دو، ایسا ایسا ہے، کچھ اچھا لگتا ہے تو آؤ، نہیں تو آنے کا فائدہ نہیں، صحیح ہے؟ ادھر آئے گا کچھ بھی نہیں، 50-60 ہزار روپیہ پاکستانی یا انڈین، 40-50 ہزار سری لنکا بنگلہ دیش، ایسا کچھ بچے گا نہیں، تو کیا فائدہ ادھر آنے کا؟ گھر چھوڑ کے آؤ گے، ماں باپ بہن بھائی بچوں کو سب کو چھوڑ کے آؤ گے، تو کچھ بچے گا نہیں، تو فائدہ کیا؟ یہ چیز دیکھو، جن کے پاس جو ادھر آپ کے جاننے والے ہیں ان سے پوچھو، یار ایسا دبئی ایجنٹ سے بات ہوا، اتنا پیسہ مانگ رہا ہے دبئی آنے کے لیے، تو کیا کرنا چاہیے میرے کو؟ اتنا سیلری بولتا ہے، ایسا بولتا ہے، ایسا بولتا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ اس سے پوچھو، ایک سے پوچھو، دوسرا سے پوچھو، تیسرا سے پوچھو، سب آدمی جھوٹ نہیں بولے گا، سچی بات بھی بتائے گا آپ کو، نہیں تو میرا اس ویڈیو میں کمنٹ کرو، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا جو مجھے معلوم ہے میں بتائے گا، تو ایسا ہی نہیں آ جاؤ اس میں پورا گورنمنٹ بعد میں کچھ نہیں کر سکتی، جب آپ ایک ایگریمنٹ پیپر میں انگوٹھا لگا دیتے ہو، سین لگا دیتے ہو، 1500 سیلری میں آ رہا ہے، گورنمنٹ کیا کرے گی؟ گورنمنٹ بولے گی یہ دیکھو آپ خود ہی تو ایگریمنٹ کر کے آئے ہو، ابھی ہم آپ کی بات کیسے سنیں؟ ابھی ہمارے پاس کس لیے آئے ہو؟ آپ ایگریمنٹ کر کے تو آئے ہو، آپ نے ایگریمنٹ دیکھا ہی نہیں، دبئی کے چکر میں بس سین مار دیا، ایسا نہیں ہے، فائدہ نہیں ہے، آپ پردیس گھر چھوڑ کے آ رہے ہو، بچوں کو چھوڑ کے آ رہے ہو، تو اس میں دیکھو پورا یہ کیا ہے، فائدہ بھی ہے ہم کو آنے کا، جیسے پیسہ ویسٹ ہے، پھر پیسہ ویسٹ وہی میں پچھلی ویڈیو میں بھی بولا تھا آپ کو، جس کے پاس پیسہ ہے اس کو تو ہو سکتا ہے 8-10 لاکھ روپے کا کچھ فرق نہیں پڑتا، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے تو مشکل سے پیسہ بنایا، وہ تو آنے والا 10-15 سال پھر وہ اٹھ نہیں سکے گا، اس کا 10 لاکھ ویسٹ ہو گیا، ضائع ہو گیا 8-10 لاکھ، وہ کیسا اٹھے گا؟ بہت مشکل ہو گیا، اگر مہنگائی ہے یار، ہر جگہ بھی مہنگائی چل رہا ہے، بچے ہیں، بہن بھائی خرچے ہیں، وہ کیسے 8-10 لاکھ اکٹھا کرے گا؟ بہت مشکل ہے، اس لیے پلیز دیکھو، سوچو، ایسا اندھا دھند ایسا آنے کا فائدہ نہیں ہے، ادھر آنے والے کسی سے پوچھ لو، پھر ادھر آ کے آپ بولتے ہو، کسی دوست کو بول دیا، رشتے دار کو بول دیا میرا ویزا نکال دو، اس کے پیچھے پڑ جاؤ، وہ بھی تنگ ہو کے ویزا نکال دے، تو ادھر خالی یہ دبئی آ گیا تو اس کا فائدہ نہیں ہے، جب تک کچھ اس کا بینیفٹ نہیں ملے، کچھ سیونگ نہیں ہو، اس کا کیا فائدہ ہے؟ اس لیے پورا دیکھ کے آؤ، کسی سے پوچھو کیا اس کا حساب کتاب ہے، کتنا پیسہ ویزے کا ہے، کیا طریقہ کار ہے، ہر چیز پتہ کر کے پھر آؤ۔ اگر آپ کو کچھ بھی انفارمیشن چاہیے، معلومات چاہیے، تو آپ میرے اس میں کمنٹ کرو، چینل میں ویڈیو دیکھ کے نیچے کمنٹ کرو، میں آپ کو بتائے گا اگر میرے کو معلوم ہوا تو انشاءاللہ، لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں جو سچ بات ہوگی وہی بتائے گا، جھوٹ نہیں، ایسا نہیں اپنا ویوز بنانے کے لیے، سبسکرائب کے لیے، ایسا کچھ فائدہ نہیں ہے، آپ کو ایسا دھوکے میں ڈال دوں اپنا فائدہ کے لیے، ایسا نہیں ہے، 20 سال مجھے ہو گیا، یہی میں چینل اسی لیے بنایا میرے کو، اللہ الحمدللہ، میرے کا اللہ کا دیا شکر ہے، الحمدللہ، اللہ روزی دے رہا، اچھا روزی دے رہا، بال بچوں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، الحمدللہ چل رہا ہے، ایسا کچھ لالچ بھی میں چینل نہیں بنایا، میں سوچتا ہوں یار اگر میری وجہ سے ایک بھائی کا بھی نقصان ہونے سے بچ جائے نا، تو بس میرے لیے وہ کافی ہے، انشاءاللہ مجھے دعائیں دے گا، انشاءاللہ، ظاہری بات جس کا نقصان ہونے سے بچے گا تو دعائیں دے گا نا، تو یہی ہے میرا ایک مقصد ویڈیو بنانے کے لیے، آپ کی مہربانی ہے، کسی سے پوچھو، اگر آپ ایگریمنٹ کر کے انگوٹھا لگا کے، بنا ایگریمنٹ پیپر دیکھ کے ایسے انگوٹھا لگا کے آؤ گے تو کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے، پھر ایسا کچھ کوئی ویزا نہیں ہے، کوئی ایجنٹ بولتے ہیں وہ آزاد ویزا آ جاؤ، 10 لاکھ دے دو، 8 لاکھ دے دو، آزاد ویزا کدھر بھی کام کرو، ارے بھائی میرے کو 20 سال ہو گیا، میں نے دبئی میں ایسا ویزا ابھی تک دیکھا نہیں، کوئی آزاد ویزا، آزاد ویزا کا مقصد کیا ہے؟ آزاد ویزا کا مقصد ہے کہ آپ پیسہ دے کے ادھر آ گئے، کچھ جو بھی کام آپ کو اچھا لگے وہ کرو، یہی ہے نا آزاد ویزا، یہی ہوتا ہے نا، اپنی مرضی سے کام کرو، بھائی ایسا دبئی میں کوئی ویزا نہیں، میں نے نہیں کوئی دیکھا، جس کمپنی کا ویزا ہوگا اسی کمپنی میں کام کرنا ہوگا، اس کمپنی کے باہر کام کرو گے تو وہ رول کے خلاف ہے، گورنمنٹ کرنے نہیں دے گی آپ کو، تو ایسا فائدہ نہیں ہے، لوگوں پھر نقصان ہو جائے آپ کا، کیا فائدہ ہے؟
ऐसा जाद वीजा ऐसा कुछ चक्कर नहीं है। हाँ, ट्रांसपोर्ट के कुछ वीजे हैं, ट्रांसपोर्ट कंपनी के वीजे, उसमें आप उनके वीजा लेके अगर आप इधर लाइसेंस ले लेते हो, ड्राइविंग लाइसेंस, अपना गाड़ी बना लेते हो, ज्यादा पैसे का काम है, तो वो अपना गाड़ी आप रेंट वगैरह में चला सकते हो, अपनी मर्जी से काम बाहर ढूंढ के रेंट का कर सकते हो। तो वो है। बाकी जाद वीजा कुछ नहीं है, अपने मर्जी से किधर भी काम करते रहो। तो ऐसा जाद वीजा के चक्कर में पैसे मत दो। किसी कंपनी में आ रहे हो तो वही वही तरीका कार है। वो जो वीजा निकलने के टाइम वो एग्रीमेंट पेपर है जिसमें आप अंगूठा लगाते हो, वो पेपर को पूरा पढ़ो। उसमें आपका कितना सैलरी है क्या नहीं, आपको पूरा पता चलेगा उसमें क्या बचेगा मेरे को। ऐसा प्लीज पूरा ऐसा देखो। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको सब्सक्राइब करो। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से मेरा फायदा हुआ है या आपके शेयर करने से किसी दूसरा भाई का फायदा होगा, तो वही है मेरा मकसद कि मैं किसी से का कोई नुकसान ना हो। बस जो मेरे को मालूम है, मेरा मकसद है मैं आपको बताऊं। ऐसा ही अंधाधुंध आप नहीं किसी को पैसा दे के आ जाओ, थोड़ा देख के एहतियात से आओ। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप इंतजार करो, इससे भी अच्छा वीडियो मिलेगा इंशाल्लाह। ओके, अस्सलाम वालेकुम।